जी नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। एक सैटरडे नया वो क्या कहते हैं वीकेंड मुबारक हो आपको। सबसे पहली बात, मैं तो आई लुक फॉरवर्ड टू सैटरडेज। किस लिए? इसलिए क्योंकि एक तो मेरे जितने पेंडिंग काम हैं जो अच्छे होते हैं, जो कि मेरे दिल को खुश करते हैं, मसलन एक्सरसाइज, फ्रेंड से मिलना, खाने वाने अगर बाहर खाने हो तो वो मैं सारे सैटरडे के लिए रखती हूँ। तो आप भी सैटरडे को खूब इंजॉय करें ताकि संडे जो है ज़रा आराम से उठें और उसके बाद संडे का दिन भी अपने काम शाम या आराम में गुजारें, क्योंकि आजकल की लाइफ इतनी टफ और इतनी कम्पिटिटिव हो गई है कि इंसान को रेस्ट का मौका नहीं मिलता। इसलिए रेस्ट जो होता है वो बहुत ज़रूरी होता है बॉडी के लिए कि उसकी रीजनरेशन भी हो और साथ उसकी रीजुविनेशन भी हो। दो चीज़ें, यानी कि एक तो वो रीग्रोथ हो सेल्स की, और एक ये कि जो हैं उनकी भी जो है शक्ल सूरत बेहतर हो जाए। सो बहुत ज़रूरी है कि आप रेस्ट लें। अपने कम्प्लेक्शन के लिए भी ज़रूरी है, अपनी तबीयत के लिए भी ज़रूरी है, ब्रेन को भी रेस्ट चाहिए, इसको भी रेस्ट दें। और वीकेंड पे ज़्यादा लेट एक्सटेंड ना करें वीकेंड को, ताकि आप अगले दिन जो है वो फिर देर से ना उठें, जल्दी उठ पाएँ। लेकिन रात की नींद के जो 8-9 घंटे हैं वो ज़रूर पूरे कीजिए। अच्छा जनाब, अब जो हमारी ईमेल्स का जो भरमार आया वो इस पे आया कि लेक्चर पिछले दिनों से मैं काफ़ी दिनों से दे रही हूँ कि जी जूस थेरेपी बड़ी इंपॉर्टेंट है। और जूस थेरेपी का लफ्ज़ मैंने क्यों इस्तेमाल किया कि जूस इटसेल्फ इज़ लाइक अ थेरेपी, इट्स लाइक अ ट्रीटमेंट फॉर योर स्किन, फॉर योर बॉडी, फॉर योर नेल्स, फॉर योर हेयर, एवरीथिंग। तो इसमें लोगों ने पूछा कि अच्छा जी बताएं फिर हम कौन सा जूस पिएं और कब पिएं और क्या करें। अच्छा, अब हमारे पास एक गेस्ट हैं जो पहले भी आ चुके हैं, माशाल्लाह अपनी जो फील्ड है उसमें इनको एक अरूज हासिल है। हकीम मोहम्मद शफ़ी तालिब कादरी साहब हमारे साथ बैठे हैं, और इनको मैंने इसलिए मदऊ किया क्योंकि ये जिसको कहते हैं बिल बिश बिश क्या इलाज इलाज बिल ग़िज़ा, यानी कि ग़िज़ा की से इलाज करते हैं। तो क्या एग्जैक्ट यानी कि निशाने पे जो टारगेट बैठे कि कौन सा जूस किस चीज़ के लिए, आपने कॉल्स भी करनी है, मुझसे पूछना भी है, हकीम साहब से भी पूछना है, हम आपको बताएंगे भी और आपको थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन देंगे जूसेस के बारे में। तो आइए चल के इनसे सलाम दुआ करके आगाज़ करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चाल है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत है। मैं ठीक सही है कह रही हूँ ना कि एक ग़िज़ा के अलावा रेस्ट जो है जी बड़ा इम्पोर्टेंट है बॉडी के बहुत लिए, ज़रूरी जी है ना? बहुत ज़रूरी। अच्छा अब ये बताएं हकीम साहब कि हमारे बहुत सारे आजकल फल आए हुए हैं और जी सब्जियां हैं, और इतने अच्छे अच्छे, जब जाओ ना सब्जी की किसी शॉप पे या फल की शॉप पे तो दिल खुश हो जाता है सच। जिसको कहते हैं ना रेनबो कौसे कज़ा है एक फलों और सब्जियों की। इनसे हम मैक्सिमम फ़ायदा कैसे उठाएं? अल्लाह ताला ने बेशुमार नेमतें बेशक। बहुत ही खूबसूरत इंसान के लिए, हम्म। फ़ायदों के लिए हम्म। हमारे लिए रखी हैं। सही, बिल्कुल सही। और हमने अब ये सोचना है कि हमने इनसे फ़ायदा कैसे हासिल करना है या फ़ायदा कैसे लेना है। तो एक तो हमें ये चाहिए कि अपने मौसम के मुताबिक फल चूज़ करें, यानी अपनी तबीयत के मुताबिक। ठीक। तबीयत जो है एक बहुत बड़ा मुआलिज है इंसान के अंदर। सही सही। वो जिसको कहते हैं ना कि वो अंदर से एक आवाज़ आती है कि मुझे ये मसला है और इसके लिए ये हल है, अंदर से ही आवाज़ आती आपने है। बहुत अच्छी बात की कि कई दफा तबीयत एक चीज को चाह रही होती है जी खाने को, बिल्कुल। बेशक आप बाद में ना चाह रही हो, लेकिन कभी होता है मीठा खा लो, हाँ कभी होता है ये, तो उस वक्त तबीयतन हमें वो उसकी चीज की जरूरत होती है। हाँ जी। तो वो हमारा मिजाज असल में डिमांड कर रहा होता है। हाँ हाँ। तो हम चाहते हुए भी वो चीज़ नहीं लेते, तो हमें वो लेना चाहिए ताकि तबीयत की जो है वो ज़रूरत जो है वो पूरी हो जाए और इंसान की जो बॉडी है उसके ऊपर असरात जो हैं उसके सही मानों में मुरतब हों। सही, बिल्कुल सही। तो अल्लाह ताला ने ऐसे बेशुमार फल जो हैं वो हमारे गर्मियों के मौसम में फल हैं। बिल्कुल। वो इसलिए हमें गौर करना चाहिए कि इन के जिस्म इंसानों को कि इसमें क्या क्या हमें इसकी ज़रूरत है, उन फलों से इंसान के जो गर्मी के असरात हैं या उनकी अफादियत क्या है, उनकी हिफाजत क्या है। तो वो जो है गर्मी के लिए जैसे तरबूज है, मसलन गर्मी के मौसम में तरबूज बेतहाशा मिलता है, हर गली में हर मोड़ पे सड़कों के ऊपर स्टॉल लगे होते हैं। सही। तो वो इतना बड़ा एक फल है कि जिसे हम इस्तेमाल करके अपने जिस्म की जो हरारत है, बढ़ी हुई हिद्दत है, उसको एतदाल पे ला सकते हैं। पिछले प्रोग्राम में मैंने ये बताया था कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक हदीस मुबारका बयान की थी कि वो तरबूज और वो खीरा, खजूर और खीरा दोनों मिला के खा रहे थे।
تو مسئلہ یہ ہے کہ ہم نہیں سوچتے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے ہمارے آگے لا کے وہ سنبھال کے چیزیں رکھ دی ہیں، اب ہمارا فرض ہے ان سے جو ہیں فائدہ حاصل کریں۔ گرمی کے لیے جگر کے جو بیماریاں ہیں، گردوں کی بیماریاں ہیں، کیونکہ حرارت اور حدت کا پریشر لیور اور کڈنیز پہ پڑتا ہے، سب وہی پڑتا ہے جسم کے اوپر، تو اس لیے ایسے پھل ہیں اللہ تعالیٰ نے دیے ہوئے جن کے جوسز استعمال کر کے ہم وہ پریشر ریلیز کر سکتے ہیں۔ اور پھر اب جیسے اب آج کل کا موسم ہے، اس میں گاجریں ہیں، بے شک تمام پھل اعلیٰ سے اعلیٰ ہیں، ہر پھل کی اپنی ایک خصوصیت ہے، لیکن گاجر کا جوس جو ہے یا گاجر ہے وہ ہمیں ویسے بھی تمام پھلوں سے کچھ سستی بھی ہے، جی بالکل، میں سمجھتا ہوں کہ وہ سستی ہے، ہر امیر غریب اس سے فائدہ حاصل کر سکتا ہے۔ اب یہ گاجر کا جوس بھی ہمارے لیے بہت ہی مفید ہے، اور موسمی ہے، اس کا بھی جوس ہمارے جسم میں ایک جلد کے لیے اور ہمارے جسم میں وٹامنز کی کمی کے لیے، پلس امیونٹی بہتر ہوتی ہے، وٹامن طاقت اور انرجی جو ہے وہ ہمیں حاصل ہوتی ہے اس سے۔ تو ایسے پھلوں کو ہم نے اب دیکھنا ہے کہ ہم نے کتنا لینا ہے اور کس وقت لینا ہے، یا اس کا طریقہ کیا ہے۔ چلیں جی، اس طرح کے یہ بتائیے مثلا گاجر کا جوس جو ہے اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ گاجر کے جوس میں سب سے پہلی تو بات یہ ہے کہ ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ یہ کس مزاج کی کس مزاج کے، یعنی ہماری ایک ہر بندے کا اپنا ایک مزاج ہے، گرم مزاج لوگوں کے لیے یا گرم مزاج انسانوں کے لیے، اس سے بڑھ کر کوئی اور جو ہے وہ گرم مزاج انسان کی آپ کیا ڈیفینیشن بتائیں؟ اب ڈیفینیشن یہ ہے کہ جیسے ہمیں جسم میں ایک تپش یا الرجی محسوس ہوتی ہے، یا جلد میں اس طرح کے کچھ دانے بنتے ہیں، یا اکثر و بیشتر یورن جو ہے وہ پیلا آتا ہے، یا وہ لوگ جن کے ہاتھوں کے یہ جلتے ہوں یا پیروں کے ہاتھ پاؤں جلتے ہوں، ہاتھ پاؤں کی جلن، اور چہرے جو ہے آپ کو چہرے سے نظر آ جائے گا کہ ان کے چہرے ایک پژمردگی سی، افسردگی سی یا پیلا پن جو ہے جسم میں، پلاہٹ جو ہے وہ ہوگی، سرخی نہیں ہوگی۔ حکیم صاحب ہم اس کے بارے میں ابھی پینڈنگ گفتگو کرتے ہیں، ایک ذرا کالر ہے ان کو لے لیں۔ جی ہیلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، کون بات کر رہے ہیں؟ ڈاکٹر منیر بات کر رہا ہوں غازی روڈ سے۔ جی جی جی، کیا کوشچن ہے آپ کا ہمارے حکیم صاحب سے؟ میرا کوشچن یہ ہے کہ حکیم صاحب سے پوچھنا تھا کہ اس موسم میں جو موسم کبھی سرد ہوتا ہے، کبھی گرم ہوتا ہے، کبھی بارش ہوتی ہے، کبھی کیسا، تو اس موسم میں کون سا جو مشروبات جو ہیں وہ ہماری صحت کے لیے زیادہ بہتر ثابت مند ہوں گے، تو اس کے بارے میں تفصیل سے ذرا پوچھیے گا۔ جی بالکل، اب ہمارا جو سارا پروگرام ہے کیپ واچنگ اٹ، یہ اسی کے آپ کے جواب کا ہی ہوگا کہ موسمی پھل کون سے ہیں جو آپ کی باڈی کو سوٹ کرتے ہیں۔ حکیم صاحب اسی کا جواب دینے ہیں، اور کوئی سوال؟ نہیں، بس یہی سوال ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ جو جسم پہ جو اس موسم میں دبے سے نکل آتے ہیں ہلکے سے، وہ خارش ہونا شروع ہو جاتی ہے، تو اس کے بارے میں بھی حکیم صاحب سے تفصیلی بات کرنی ہے۔ اچھا، یہ حکیم صاحب آپ دبوں کی سمجھ گئے ہیں؟ جی جی ٹھیک ہے جی، تھینک یو فار کالنگ۔ ابھی حکیم صاحب سے جواب لیتے ہیں۔ یہ میرے بھائی نے سوال پوچھا ہے کہ کون سے پھل لینے چاہیے، تو وہ کہتے ہیں کبھی گرمی ہو جاتی، کبھی سردی ہو جاتی، میں کروں کیا؟ یا سردی ہو جاتی، سردی میں تو ظاہر ہے کہ پھلوں کے جو ٹھنڈے مشروبات ہیں ان سے پرہیز ہی کرنا چاہیے، اور جب گرمی اور اس طرح کا موسم ہوتا ہے اس میں جو ہے ٹھنڈے مشروبات استعمال ہو سکتے ہیں۔ اس میں یہ ہے کہ اصل میں بات یہ ہے کہ ہمارے پاس اللہ تعالیٰ نے 3 قسم کے پھل جو ہیں، یہ قابل غور بات ہے، میں اس کا جواب بھی اس میں آ جائے گا۔ 3 قسم کے پھل ہیں، 3 قسم کے پھلوں میں سب سے پہلی جو قسم ہے وہ ہے ہمارے پاس ایسے پھل جس میں تاثیری اثرات اور پوٹاشیم سے بھرپور ہوتے ہیں۔ صحیح، پوٹاشیم جو ہے یا اس طرح کے جو مادے ہیں وہ اجزاء جو ہیں اس میں ہوتے ہیں، وہ ہمارا جو ہے ہمارے جسم کی باڈی کے اوپر جا کر نروس سسٹم کو، یعنی ہمارے جو خلیات ہیں، اعصابی خلیات ہیں، ان پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ صحیح ہو گیا۔ اب جب وہ اثر انداز ہوتے ہیں تو ہمارے جسم میں رطوبات پیدا کرنے کا عمل جو ہے وہ بڑھ جاتا ہے، یعنی جسم میں جو خشکی اور اس طرح کے جو ڈرائنس ہوتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، اور اس میں رطوبتیں پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ ایک تو یورن جو ہے وہ بڑھ جاتا ہے اور وہ اخراج شروع ہو جاتا ہے، اور دوسری طرف جسم میں وہ فرحت اور تازگی جو ہے وہ
اسٹور ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ بالکل صحیح۔ حکیم صاحب ہم ایک چھوٹی سی بریک لے لیں، واپس آ کے مزید 2 پھلوں کے بارے میں ہم نے آپ سے پوچھنا ہے۔ ناظرین آپ بھی جائیں اور جو میں جاننا چاہتی ہوں وہ آپ بھی جانیے گا، مگر بریک کے بعد۔